Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. How are you, friends? Hopefully, all of you are fine. Today, we will start from the Indo-Pak history, from the very beginning to the 1947. हम इंशाल्लाह इसको मरहलावार डिस्कस करेंगे. काइंडली जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें और कमेंट करें. तो हम जितने भी लाइंस डिस्कस करेंगे, जो कुछ भी हम डिस्कस करेंगे अपने आने वाली वीडियोस के अंदर, वो तमाम चीज़ें हमारा एक एक हर्फ, हमारी एक एक लाइन जैसी का एक एक क्वेश्चन बनता है. चलें जी, स्टार्ट करते हैं फ्रॉम द वेरी फर्स्ट कि हिंदुस्तान के अंदर सबसे पहले कौन आया. मौर्य सल्तनत से हमने स्टार्ट करना है. हमने ये जानना है फिलहाल स्लेव डायनेस्टी तक. इस पार्ट के अंदर सबसे पहले जी हम देखते हैं कि सबसे पहले हिंदुस्तान में कौन आया. सबसे पहले हिंदुस्तान में आर्या लोग आए. आर्या लोगों ने आकर कास्ट सिस्टम मुतारिफ करवाया. ये आर्या लोग आए कहाँ थे? आर्या लोग आए थे मशरक़ी वस्ता की रियासतों से. मशरक़ी वस्ता की रियासतें कौन कौन सी बनती हैं? ये काजिकिस्तान, तुर्कमानिस्तान, आज़रबाईजान, ये रियासतें कौन सी हैं? ये मशरक़ वस्ता की रियासतें कहलाती हैं. इस साइड से आर्या लोग आए. इन्होंने आके हिंदुस्तान में मुतारिफ करवाया. जुबान कौन सी बोलते थे? ये बोलते थे संस्कृत जुबान बोलते थे. इनकी चाय सिस्टम भी इन्होंने ही मुतारिफ करवाया. लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम भी इन्होंने ही मुतारिफ करवाया. 324 बीसी के अंदर इनके बाद चंद्रगुप्त मौर्य आ गया. चंद्रगुप्त मौर्य ने इनको शिकस्त देकर मौर्य सल्तनत की बुनियाद रख दी. इसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य की डायनेस्टी चलती रही. मौर्य डायनेस्टी का आगाज हुआ चंद्रगुप्त मौर्य से. चंद्रगुप्त मौर्य में अंदर एक बहुत मेन किरदार, बहुत जाना माना किरदार उस्ताद चाणक्य का था. उस्ताद चाणक्य कौन था? उस्ताद चाणक्य एक वजीर था. किसका वजीर था? चंद्रगुप्त मौर्य का वजीर था. ये टेक्सटाइल यूनिवर्सिटी में पढ़ाता था. यहाँ से हमें पता चला कि टेक्सटाइल यूनिवर्सिटी हमारे बरसगीर की सबसे पुरानी यूनिवर्सिटियों के अंदर शुमार की जाती है. अब इस शख्स ने एक किताब लिखी. किताब किस पे लिखी कि अमूर सल्तनत, रियासत की अमूर सल्तनत कैसे चलाई जाएंगी. उस अमूर सल्तनत ने एक किताब लिखी जिसका नाम अर्थशास्त्रा रखा गया. चंद्रगुप्त मौर्य के बाद इसका वली अहद, इसका बेटा बिंदुसरा बना. बिंदुसरा बादशाह बना. बिंदुसरा का के बाद उसका बेटा अशोका बादशाह बना. अशोका ने मुदमत मजहब को इख्तियार किया. उसके बाद इस के नाम पे एक किताब भी लिखी गई बाद में, जो किताब किसने लिखी? हरमन हेसी नाम के एक राइटर ने इसके नाम पे एक किताब लिखी थी. इस सल्तनत का, चंद्रगुप्त मौर्य की सल्तनत का आखिरी हुक्मरान जो है उसका नाम क्या था? बरीहदारता था. उसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य की सल्तनत के बाद गुप्ता अंपायर का कायम हुई. गुप्ता अंपायर 600 के बाद 600 एडी के अंदर 600 एडी में एक हिंदुस्तान छोटी छोटी रियासतों में तकसीम हो गया. यानी कि कई रियासतें बन गई. हर जो जहाँ भी ताकतवर लोग थे उन्होंने अपनी अपनी रियासत कायम करने का ऐलान कर दिया. उसके बाद उनमें रियासतों में एक रियासत सिंध की भी थी. सिंध बड़ा मशहूर वाकया है. सिंध का मोहम्मद बिन कासिम का बड़ा मशहूर वाकया है कि कैसे खत लिखा गया, कैसे हज्जाज बिन यूसुफ ने मोहम्मद बिन कासिम को हिंदुस्तान पर हमला करने के लिए भेजा. ये हमने बहुत सारी किताबों में पढ़ा है. 712 में मोहम्मद बिन कासिम ने दीबल के मकाम पर हमला कर दिया और सिंध को फतह करते हुए मुल्तान ये पहुंच गया. इसने सिंध को बाबुल इस्लाम नाम दिया. कि सारी कहानी एक किताब जचनामा है उसमें बयान की गई है. नामा कैसे नाम रखा गया? जजनामा राजा जज था. राजा जज कौन था? राजा जज राजा ताहिर का बाप था. उसके नाम पे इस किताब का नाम रखा गया जजनामा, जिसके अंदर ये तमाम कहानी बयान की गई है. मोहम्मद बिन कासिम की कहानी और राजा दाहिर की कहानी, ये तमाम कहानी जजनामा के अंदर बयान की गई है. अब जजनामा किस जुबान में लिखी गई? जजनामा अरबी जुबान में लिखी गई. यहाँ तक तो हमने पढ़ लिया कि मुसलमान कैसे हिंदुस्तान के अंदर दाखिल हुए. हमने एक शॉर्ट फॉर्म के अंदर मौर्य सल्तनत से हिंदुस्तान के अंदर मुसलमानों के एंट्रेंस के बारे में पढ़ा.
اب ہم اسی تمام دونوں پیراگراف جو ہم نے پڑھے ان دونوں پیراگراف کے بارے میں سے کچھ کویسچنس 21 کویسچنس میں نے بنائے ہیں. وہ 20 کویسچنس کی ہم پریکٹس کریں گے. اس کے بعد انشاءاللہ ہم دہلی سلطنت کے آغاز کی طرف چلیں گے. چلیں جی سٹارٹ کرتے ہیں جی اپنی اگلی سلائیڈ سے. دہلی سلطنت کے آغاز سے پہلے ہمارا ہم کویسچنس کی پریکٹس کریں گے. تو پہلا کویسچن ہے جی ہمارا in which country did the Aryans first arrive and introduce caste system and Sanskrit language. کہاں پر انہوں نے انٹروڈیوس کروائی؟ تو ہمیں پتہ ہے کہاں پر انٹروڈیوس کروائی. تو کیا کہتا ہے انٹروڈیوس کروائی. دین ہمارے پاس نیکسٹ کویسچن ہے جی وٹ واز دا لینگویج آف آریانس. آریانس کون سی زبان بولتے تھے؟ تو ہمیں پتہ ہے ہم نے ابھی پڑھا تھے وہ سنسکرت لینگویج بولتے تھے. دین ہمارے پاس ہے جی ہو انٹروڈیوس کاسٹ سسٹم. کاسٹ سسٹم نے کس نے انٹروڈیوس کروایا؟ تو کاسٹ سسٹم آریانس نے انٹروڈیوس کروایا تھا. دین ہے جی ہمارے پاس وچ ڈائنیسٹی واز فاؤنڈیڈ بائی دا چندر گپت موریہ. چندر گپت موریہ نے ظاہری بات ہے اپنے نام پہ ڈائنیسٹی فاؤنڈ کی. اس نے اپنے نام پہ گپتا ڈائنیسٹی کو قائم کیا. دین ہمارے پاس ہے جی in which year did چندر گپت موریہ lay foundation of his empire. کون سے سال اس نے اپنے امپائر کو قائم کیا؟ تو وہ 324 بفور کرسٹ تھا. دین ہمارے پاس نیکسٹ کویسچن ہے جی وچ یونیورسٹی ڈڈ دا چندر گپت موریہ منسٹر اینڈ ٹیچر چانکیہ ٹیچ ایٹ. کون سی یونیورسٹی میں چانکیہ پڑھاتے تھے؟ تو چانکیہ پڑھاتے تھے ٹیکسٹائل یونیورسٹی جو سب سے پرانی یونیورسٹی ہے. دین ہمارے پاس ہے جی وٹ واز دا نیم آف دا بک ریٹن بائی دا چندر گپت موریہ آن افیئر آف اسٹیٹس. اسٹیٹس کے افیئر کون سی اس نے کتاب کی؟ تو ابھی ہم نے پڑھا ہے رامائن نہیں ارتھ شاسترا نام تھا. دین ہمارے پاس ہے جی who succeeded چندرگپت موریہ as the ruler of موریاز empire. چندرگپت موریہ کے بعد کون امپائر آیا؟ تو چندرگپت موریہ کے بعد اس کا بیٹا بندوسرا بندوسرا نے حکومت سنبھالی تھی. بندوسرا کا بیٹا. دین ہمارے پاس ہے جی which kind embarrassed Buddhism and adopted it as state religion. اس نے بدھزم کو کس نے اڈاپٹ کیا تھا؟ کون سے بادشاہ نے قبول کیا تھا؟ تو وہ تھا اشوکا. اشوکا نے بدھزم کو قبول کیا اڈاپٹ کیا اینڈ دین اس نے اس کو اسٹیٹ ریلیجن کا درجہ دیا. دین ہمارے پاس ہے جی who was the last ruler of the موریاز امپائر. موریاز امپائر کا آخری رولر کون تھا؟ تو وہ بری ہدارتا تھا. دین ہمارے پاس ہے جی نیکسٹ کویسچن آفٹر دا ڈکلائن آف دا موریاز ڈائنیسٹی. موریاز ڈائنیسٹی کے بعد امپائر واز اسٹیبلشڈ ان انڈیا. کون سی امپائر؟ موریاز کے بعد کون آئے تھے؟ گپتا امپائر آئے تھے. گپتاز آئے تھے تو گپتا امپائر قائم ہوئی. did the India divided which century did the India divided into small states. کون سی سینچری کے اندر؟ وہ 10ویں صدی تھی جب انڈیا چھوٹی چھوٹی ریاستوں کے اندر ڈیوائڈ ہو گیا. دین ہمارے پاس ہے جی which religions was ruled by the راجہ طاہر during the time of امیاد خلافت. امیاد خلافت کے دوران راجہ طاہر مطلب کون سندھ پر حکومت کرتا تھا؟ تو وہ سندھ راجہ طاہر حکومت کرتا تھا. کہاں پر حکومت کرتا تھا؟ سندھ پر حکومت کرتا تھا. who was the governor of the Kufa during the region of the Umayyads خلافت. ولید بن عبد المالک who ordered his nephew محمد بن قاسم back India. تو یہ وہ تھا حجاج بن یوسف. دین ہمارے پاس in which year did the محمد بن قاسم launch his attack and successfully conquer the Sindh reaching as far as منان. تو وہ تھا 712 کے اندر اس نے اٹیک کیا تھا. کہاں پر؟ دیپل کے مقام سے وہ انٹر ہوا تھا. کہاں پہ؟ سندھ میں. دین ہمارے پاس ہے جی سندھ کے اندر موریہ سلطنت کا اگلا کویسچن جی what is the another name of the Sindh due to its conquest by the محمد بن قاسم باب الاسلام. دین ہمارے پاس ہے جی in which language language was the entire story recorded in the manuscript. چچ نامہ کے اندر کون سی زبان میں لکھی گئی؟ وہ لکھی گئی تھی عربی زبان. دین ہمارے پاس ہے جی who was renowned the ruler of Sindh. تو وہ کون تھا؟ راجہ پنچ، راجہ داہر، راجہ ہرش، راجہ چندر گپت. وہ راجہ داہر تھا.
देन हमारे पास जी हु वाज द फादर ऑफ राजा दाहर, राजा दाहर का बाप कौन था? राजा जच था, राजा पिंच, राजा हर्ष, राजा चंद्रगुप्त, राजा दाहिर टू। तो वो कौन था? राजा पिंच। जहाँ राजा जच था, इन्होंने राजा जच का नाम लिया, तो राजा पिंच की जगह राजा जच होना चाहिए था। देन हमारे पास है जी which empire emerged after the decline of the Ghaznavi Empire in India? गजनवी एम्पायर की डिक्लाइन के बाद कौन सी एम्पायर कायम हुई? तो वो थी दिल्ली सल्तनत कायम हुई थी। ये क्वेश्चन हम इंशाल्लाह अगली स्लाइड में पढ़ेंगे। देन हमारे पास है जी दिल्ली सल्तनत का क्याम कैसे हुआ? तो सबसे पहले अफगानिस्तान से सबकतगीन बादशाह महमूद गजनवी ने 1001 में हिंदुस्तान पर हमला किया। इस वक्त पंजाब पर हिंदू शाही के राजा जयपाल को शिकस्त देकर उसने हिंदुस्तान पर कब्जा किया। बाद में इसके बेटे को अनंतपाल को भी इसने शिकस्त दी। महमूद गजनवी ने हिंदुस्तान पर कुल 17 हमले किए। आखिरी हमला उसने 1025 में किया और सोमनाथ का मंदिर जो कि गुजरात में मौजूद था इसे भी तबाह कर गया। बड़ा मशहूर मंदिर था। उसके बाद 1191 में शहाबुद्दीन गौरी ने तराइन के मकाम पर पृथ्वीराज चौहान से पहली जंग लड़ी। यहाँ पर एक बात नोट कर लें कि महमूद गजनवी जो है, महमूद गजनवी कभी भी ये ठहरा नहीं हिंदुस्तान के अंदर। ये आया, इसने हमला किया और ये वापस चला गया। यहाँ पर ये अपना हुक्मरान किसी न किसी को बना देता था और ये वापस चला जाता था। 1191 में शहाबुद्दीन गौरी, ये भी कौन सी रियासतों से आया था? ये भी वस्ती एशियाई रियासतों से आया था। इसने तराइन का मकाम पर पृथ्वीराज चौहान से इसने जंग लड़ी। पृथ्वीराज चौहान से जंग लड़ी लेकिन ये हार गया। फिर अगले ही साल 1192 में तराइन पर इसने दूसरी जंग लड़ी लेकिन इसमें इसने पृथ्वीराज चौहान को शिकस्त देकर उसको कत्ल कर दिया था। हुकूमत चलाने के लिए 40 काबिल गुलामों की इसने एक नोबेलिटी बनाई। इसका सरदार उसने कुतुबुद्दीन ऐबक को बनाया। इसी ऐबक ने तराइन की पहली जंग में बड़ी जांबाजी से शहाबुद्दीन गौरी को बचाया था। शहाबुद्दीन गौरी झेलम के रास्ते अपने भाई की मदद करने जा रहे थे। झेलम के मकाम पर एक खोखर कम्युनिटी का लड़का था जिसने इसको कत्ल कर दिया था और वहीं पर झेलम के मकाम पर ही इसका मजार कायम किया गया। उसके बाद जी नेक्स्ट है जी हमारे पास अपनी सल्तनत को कुतुबुद्दीन ऐबक को उसने दे दिया। 1206 में गौरी के कत्ल के बाद कुतुबुद्दीन ऐबक ने दिल्ली सल्तनत की बुनियाद रख दी। दिल्ली सल्तनत का दौरानिया 1206 से लेकर 1526 तक है। इसमें 5 मुख्तलिफ खानदानों ने हुकूमतें की। कहाँ से? 1206 से लेकर 1526 तक। 1526 के अंदर मुगल एम्पायर कायम हुई। उसके बाद इसने वो क्या कह रहा है कि इसमें 5 खानदानों ने हुकूमतें की दिल्ली सल्तनत में। सबसे पहली हुकूमत खानदान गुलामा की थी। खानदान गुलामा कहाँ से स्टार्ट हुई? शहाबुद्दीन कुतुबुद्दीन ऐबक से स्टार्ट हुई। जिसकी बुनियाद कुतुबुद्दीन ऐबक ने रखी और इसका दौर 1206 से लेकर 1290 तक रहा। ऐबक ने अपने दौरे हुकूमत को दारुल हुकूमत रखा। अपने दौरे हुकूमत में लाहौर को दारुल हुकूमत रखा और 1206 से 1210 तक इसने हुकूमत की। मीनार की तामीर का आगाज इसने करवाया। 1210 में ये चौगान यानी कि पोलो खेलते हुए, उर्दू में पोलो है, खेलते हुए एक घोड़े से गिरकर मर गया। इसका मज़ार इसको अनारकली में है और इसको लाहौर में दफन किया गया। इसके बाद इसका बेटा आराम शाह 1 साल के लिए हुक्मरान बना 1210 से लेकर 1211 तक। ये नालायक हुक्मरानों के अंदर में से था। जिसे 40 गुलामों के नोबालिटी के सरदार शमसुद्दीन अल-तुतमश जो कि कुतुबुद्दीन ऐबक का दामाद भी था, उसने इसको हटाकर खुद हुकूमत संभाल ली। शमसुद्दीन अल-तुतमश बड़ा काबिल हुक्मरान था। इसने अपना दारुल हुकूमत को दिल्ली मुंतकिल कर दिया और इसको दिल्ली रियल फाउंडर ऑफ दिल्ली सल्तनत भी कहा जाता है। तो रियल फाउंडर ऑफ दिल्ली सल्तनत किसको कहा जाता है? शमसुद्दीन अल्तुतमिश को कहा जाता है। इन्होंने खानदान गुलामा में तवील तरीन दौरानिया की हुकूमत की। इसने 1211 से लेकर 1236 तक हुकूमत की। इसने सिल्वर टांका और कॉपर डिजिटल के नाम से इसने अपने सिक्के जारी किए, अपने नाम के सिक्के जारी किए। कुतुब मीनार की तामीर भी इसी ने मुकम्मल करवाई। उसके बाद ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती अजमेरी, ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया, ख्वाजा बख्तियार काकी, ये कुछ बुजुर्ग थे, इसी के दौर के बुजुर्ग थे। इनके साथ इनका उठना बैठना था, इन्हीं की उसने सोबत पाई। इक़्तिदारी सिस्टम भी
अल्तुतमिश ने मुतारिफ करवाया। तो चलें जी, इस पैराग्राफ के अब हम नेक्स्ट एमसीक्यूज देखते हैं। सबसे पहला एमसीक्यूज है जी, हु एस्टेब्लिश्ड द दिल्ली सल्तनत आफ्टर द मुस्लिम शाही डायनेस्टी इन अफगानिस्तान एंड सब्सिक्वेंटली हिज सन ऑफ गजनी बिकम द रूरल। तो वो कौन थे जी? वो शहाबुद्दीन गौरी थे। शहाबुद्दीन गौरी थे। उसके बाद इन विच ईयर डिड द मोहम्मद ऑफ द गजनवी लॉन्च्ड हिज फर्स्ट सक्सेसफुल इन्वेजन इंडिया? कब महमूद गजनवी ने अपना पहला सक्सेसफुल इन्वेजन किया? तो 1001 के अंदर सबसे पहले क्या है, महमूद गजनवी ने हमला किया हिंदुस्तान के ऊपर। उसके बाद हाउ मेनी इन्वेजन्स डिड द 17 हमले किए जी हमारे महमूद गजनवी ने। कितने हमले किए? 17 हमले किए। Which iconic temple in the Gujarat did the Mahmud Ghaznavi destroy during his last invasion in the 1025? तो वो कौन सा था? सोमनाथ का मंदिर था, सोमनाथ टेम्पल था। देन हमारे पास है जी, विच डिफीटेड हु डिफीटेड द राजा पृथ्वीराज चौहान इन द फर्स्ट बैटल ऑफ 1192? तो 1192 के अंदर पृथ्वीराज चौहान जीत गया था और हमारे क्या नाम है, शहाबुद्दीन गौरी साहब हार गए थे। और ये 1192 के अंदर शहाबुद्दीन गौरी जीते थे और उन्होंने पृथ्वीराज चौहान को 1192 में कत्ल किया था। दोनों जंगें त्राइन के मकाम पर हुई थी। है ना, हमारे पास है जी, इन विच बैटल डिड द शहाबुद्दीन गौरी फाइनली डिफीटेड एंड किल द राजा पृथ्वीराज चौहान इन 1192? 1192 के अंदर कौन सी जंग में 1192 के अंदर हमारे राजा पृथ्वीराज चौहान साहब क्या है, हार गए थे? कौन सी बैटल थी? वो सेकंड बैटल ऑफ टाइम थी। उसके बाद जी हमारे पास हाउ मेनी स्लेव्स डिड द ऐबक ट्रेन हिज एज हिज पर्सनल गार्ड एंड कमांडर्स? तो वो कितने थे? 40 गुलामों की नोबिलिटी तैयार की जाती थी, वो 40 गुलाम। हु कंप्लीटेड द कंस्ट्रक्शंस ऑफ मीनार? किसने कंप्लीट की? तो वो अल्तुतमिश ने कंप्लीट की थी और 3 को स्टार्ट किया था। देन हमारे पास जी, which Sufi saints were associated with court of कुतुबुद्दीन ऐबक? सॉरी, ये कुतुबुद्दीन ऐबक नहीं, अल्तुतमिश की कोर्ट के साथ कितने लोग सूफी बुजुर्ग जो है वो जुड़े हुए थे? तो वो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, ख्वाजा कुतुबुद्दीन ऐबक, या ताकी और ख्वाजा बहाउद्दीन जिक्रिया, बाबा फरीद, निजामुद्दीन औलिया, मीर शाह वलीउल्लाह, शेख अहमद शाह सरहिंदी। तो हमारे यहाँ पर बेस्ट बेस्ट जो बनता है वो ए है। तो हमारे पास नेक्स्ट है जी, हु शिफ्टेड द कैपिटल दिल्ली सल्तनत फ्रॉम लाहौर दिल्ली? लाहौर से दिल्ली किसने शिफ्ट किया था? तो वो अल्तुतमिश साहब थे। देन हमारे पास इज द टॉम, ये क्वेश्चंस बनाए गए, इनके क्वेश्चंस इनके जवाब हमें खुद ढूंढने हैं कि वेयर इज द टॉम ऑफ दीन ऐप का मज़ार कहाँ है? वो हमें पता है, अनारकली लाहौर के अंदर है। फिर हमारे पास है जी, हाउ वाज द डेथ क्लेम्ड? दीन ऐप की डेथ कैसे हुई? तो वो जुगार खेलते हुए, पोलो खेलते हुए वो घोड़े से गिरकर मरा था। फिर हमारे पास हु किल्ड शहाबुद्दीन गौरी? शहाबुद्दीन गौरी को किसने डेड किया था, किसने मारा था? शहाबुद्दीन गौरी को मारा था खुफत कम्युनिटी के एक लड़के ने। फिर हमारे पास है जी, हु इज द सक्सेसर ऑफ दीन दीन ऐप का सक्सेसर के बाद आने वाला बादशाह कौन है? तो उसके बाद आने वाला बादशाह था आराम शाह। आराम शाह को हटाकर अल्तुतमिश आया था। देन हमारे पास है जी, हु इज द रिलेशन व्हाट इज द रिलेशन ऑफ अल्तुतमिश दीन ऐप? दीन ऐप के साथ अल्तुतमिश का क्या रिलेशन था? तो अल्तुतमिश का दीन ऐप के साथ क्या रिलेशन था? ये दामाद दीन। देन हमारे पास है जी, लास्ट पार्ट ऑफ हम थ्योरी, लास्ट पैराग्राफ हमारे पास है। लास्ट पैराग्राफ ऑफ है जी, दिल्ली सल्तनत स्लेव डायनेस्टी। स्लेव डायनेस्टी नासरुल में अल्तुतमिश के बाद नासरुद्दीन अल्तुतमिश के बाद हुक्मरान का नाम के 19 बेटे थे और एक बेटी थी। बेटी का नाम क्या था? रजिया सुल्ताना था। रजिया सुल्ताना हिंदुस्तान की तारीख में पहली खातून हुक्मरान थी। इसने 1236 से लेकर 1240 तक हुकूमत की। शुरू में मलक अल्तोनिया इसके खिलाफ था। मलक अल्तोनिया ये गवर्नर था किसी इलाके का, ये पहले इसके खिलाफ था, लेकिन बाद में दोनों की शादी हो गई। फिर रजिया सुल्ताना भाई मोअज़्ज़ज़ बिन बहराम ने इन दोनों की गर्दन उड़ा दी।
اور خود حکومت سنبھال لی۔ 1240 سے 1242 تک 2 سال معزز الدین بہرام حکمران رہا۔ اس کے بعد علاؤ الدین مسعود 1242 سے لے کر 1244 تک حکمران رہا، یعنی کہ 2 سال اس کے بعد علاؤ الدین مسعود حکمران رہا۔ اس کے بعد 1244 سے لے کر 1264 تک ناصر الدین محمود نے حکمرانی کی۔ ناصر الدین محمود ایک حکمران تھا اس دور میں، اس کا ایک غلام تھا غیاث الدین بلبن، تمام امور سلطنت تھے وہ غیاث الدین بلبن چلاتا تھا۔ ناصر الدین محمود کے مرنے کے بعد غیاث الدین بلبن نے اس کی حکومت سنبھال لی۔ بلبن کی شادی فرید گنجشکر، خواجہ فرید گنجشکر داتا دربار جن کا لاہور کے اندر ہے، ان کے ساتھ، ان کی بیٹی کے ساتھ اس کی شادی ہو گئی۔ جب بابا فرید گنجشکر کی شادی ناصر الدین محمود کی بیٹی کے ساتھ ہوئی تھی، ناصر الدین محمود کی بیٹی کے ساتھ خواجہ فرید گنجشکر کی شادی ہو گئی، خواجہ فرید گنجشکر کی بیٹی کے ساتھ ناصر الدین محمود کی شادی ہوئی۔ ناصر الدین بلبن نے بلڈ اینڈ آئرن پالیسیز نے اختیار کی، سوری یہ غیاث الدین بلبن ہے، ناصر الدین بلبن غیاث الدین نے بلڈ اینڈ آئرن پالیسی اختیار کی۔ ان دنوں مغلوں کا بھی کافی زور تھا، منگولوں کا بھی کافی زور تھا، منگولوں کے خلاف اس نے اپنی یہ پالیسی اختیار کی۔ منگولوں کے خلاف اس نے اور اس کے بیٹے نے خوب مزاحمت کی۔ اس کے بعد اس کا پوتا علاؤ الدین یعقوباد حکومت میں آیا۔ علاؤ الدین یعقوباد ایک زور حکمران تھا جسے جلال الدین فیروز خلجی نے شکست دی اور خلجی ڈائنیسٹی کا 1290 کے اندر خلجی ڈائنیسٹی کی بنیاد رکھی۔ یوں 1290 کے اندر سلیو ڈائنیسٹی کی کا خاتمہ ہوا اور خلجی سلطنت کا آغاز ہوا۔ انشاءاللہ ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو کے اندر خلجی سلطنت کے بارے میں پڑھیں گے، خلجی ڈائنیسٹی کے بارے میں پڑھیں گے، اس تمام آنے والے حکمرانوں کے بارے میں ڈیٹیل کے ساتھ پڑھیں گے۔ نیکسٹ کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ who was the first female ruler of Hindustan and daughter of the ناصر الدین محمود۔ ناصر الدین محمود کی بیٹی رضیہ سلطانہ پہلی فیمیل حکمران تھی ہندوستان کے اندر۔ دین ہمارے پاس ہے جی ہاؤ لانگ دا ڈیڈ رضیہ سلطانہ رول ایز دا رولر آف دا ہندوستان، کب تک رضیہ سلطانہ نے ہندوستان پر حکومت کی؟ تو وہ 1230 سے لے کر 1240 حکومت کی، آپشن اے۔ دین ہمارے پاس ہے جی who was the brother of the رضیہ سلطانہ، رضیہ سلطانہ کا بھائی کون تھا جس نے اس کو اور اس کے شوہر ملک الدنیا کو قتل کیا تھا؟ تو وہ معزز الدین بہرام تھا، آپشن اے۔ دین ہمارے پاس ہے جی who ruled as the سلطان آف ہندوستان فرام دا 1240 سے لے کر 1242 تک، کس نے ہندوستان پر حکمرانی کی؟ 4042 تک رضیہ سلطانہ کے بھائی نے حکمرانی کی جس کا نام کیا تھا؟ معزز الدین بہرام۔ دین ہمارے پاس 1242 سے 1244 تک پوچھ رہا ہے کس نے حکومت کی؟ 1242 سے 1244 تک حکومت کی ناصر سوری یہ علاؤ الدین مسعود نے، علاؤ الدین مسعود نے حکومت کی۔ نیکسٹ اسٹارٹ کرتے ہیں جی ہمارے پاس who held the real power during the region of ناصر الدین محمود، تو وہ تھے غیاث الدین بلبن صاحب۔ دین ہمارے پاس who succeeded ناصر الدین محمود as the ruler of ہندوستان after his death، تو وہ بھی غیاث الدین۔ دین ہمارے پاس who was the husband of رضیہ سلطان، رضیہ سلطان کے ہسبینڈ کا کیا نام تھا؟ تو وہ تھے ملک التونیا صاحب تھے، لیکن ملک التونیا کا نام یہاں پر نہیں دیا گیا، تو ہمارے پاس ان میں سے کوئی آپشن بھی نہیں ہے۔ دین ہمارے پاس who challenged the Mongol and resisted their invasion during the region، منگول کو ہندوستان میں آنے سے کس نے روکا؟ منگول کو ہندوستان میں آنے سے غیاث الدین بلبن اور اس کے بیٹے نے روکا تھا، جس کے بعد اس کی حکومت کمزور ہو گئی اور علاؤ الدین یعقوباد کو جلال الدین فیروز خلجی نے شکست دے دی اور اس کے سلیو ڈائنیسٹی کا اینڈ ہوا اور خلجی ڈائنیسٹی کی اپنے بنیاد پڑی۔ چلیں نیکسٹ ہم انشاءاللہ خلجی ڈائنیسٹی سے اپنے اگلے پارٹ کے اندر سٹارٹ کریں گے۔ تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو۔ اسی طرح محبت اور پیار بنائے رکھیں اور لائک اینڈ سبسکرائب اور شیئر کریں اس ویڈیو کو اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ۔ تھینک یو فار واچنگ۔